स्टूडियोज और सिनेमा आबाद करेंगे, सैकड़ों फनकार और टेक्नीशियंस खुशहाल होंगे। मारूफ पाकिस्तानी अमेरिकन बिजनेसमैन सलमान बट फिल्मी दुनिया में दाखिल, द वॉरियर्स ऑफ मौला और उमराव जान अदा का आगाज कर दिया। पाकिस्तान की फिल्मी सनत को जिंदा रखने की कोशिशें तेज, ओवरसीज पाकिस्तानी वेंटिलेटर का किरदार निभाने को तैयार। अमेरिका से सलमान बट बारिश का पहला कतरा बन गए। मारूफ फनकार, मुसन्निफ और डायरेक्टर्स टीम का हिस्सा होंगे। कम्युनिटी की भरपूर तायद से न्यूयॉर्क के गोरमे रेस्टोरेंट में अदाकारा संगीता को ड्रामा उमराव जान अदा की जिम्मेदारियां सौंप दी गईं। बड़े बजट की फिल्म द वॉरियर्स ऑफ मौला की कहानी नासिर अदीब लिख रहे हैं। बेगम नवाजिश अली की निजामत और बूटा शेर के ढोल ने तकरीब का हुस्न दोबाला कर दिया। पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी की मारूफ कारोबारी शख्सियत सलमान बट ने फिल्म प्रोडक्शन के शोबे में किस्मत आजमाई के लिए मैदान में आने का फैसला किया। मारूफ अदाकार, डायरेक्टर और प्रोड्यूसर मैडम संगीता के एजाज में शानदार इशाइये का एहतमाम किया। दोस्त अहबाब और कम्युनिटी को मदऊ करके टीवी ड्रामा उमराव जान अदा की तकमील का बीड़ा उठाया, जबकि वॉरियर्स ऑफ मौला के नाम से बड़े कैनवस पर शाहकार तख्लीक करने का अज़्म भी किया। इवेंट जो है, ये इवेंट तो एक मैडम के लिए हमने सिर्फ ये सजाया इसलिए था कि इनकी ऑनर में थोड़ी सी गेट टुगेदर हो जाए। कम्युनिटी के बहुत सारे लोगों की दरख्वास्त थी कि हम इनसे मिलें, इधर बैठें, इनसे गपशप लगाएं, इनको करीब से देखें। मैं इनका बहुत बड़ा फैन हूँ, बीइंग आर्टिस्ट और एज अ डायरेक्टर आई एम अ बिग फैन ऑफ हर। सो मेरी बड़ी खुशकिस्मती है। और बाबर भट्ट साहब जो हैं, जो मेरे बड़े भाई हैं, इन्होंने जो मुझे इन्होंने मुतारफ़ करवाया और बताया कि ये मेरी सिस्टर हैं, मेरी बाजी हैं, तो मैंने अपने दिल की सारी बातें इनसे की। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पाकिस्तान के अंदर मैंने एक रेड लिपस्टिक के नाम से एक कंपनी लॉन्च की है, रेवोल्यूशनाइज मीडिया फ्रॉम पाकिस्तान। सो इंशाल्लाह वो मैं डिटेल मीडिया के साथ शेयर करूंगा लेटर ऑन जाके। उसके साथ साथ ये बात है कि मैंने पाकिस्तान के अंदर 3 से 4 प्रोजेक्ट लॉन्च किए हैं, क्योंकि अब इस इंडस्ट्री के अंदर मैंने एक स्टेप फॉरवर्ड लिया है। और इसमें एक प्रोजेक्ट ऐसा है जिसके अंदर मैंने मैडम को इनको मैंने एक मेरे लिए बड़ी खुशकिस्मती है कि मैडम मेरा एक प्रोजेक्ट करने जा रही है जिसके अंदर मैंने इनको डायरेक्टर एज अ डायरेक्टर साइन किया है। सो शी वॉज वेरी बिजी, शी डजंट हैव टाइम, बिकॉज इनके एक बुल्ले शाह अभी इन्होंने 2 बूंद पानी TV 1 पे किया है, तो बिजी थी, टाइम नहीं था इनके पास। लेकिन इन्होंने एज बाबर भट्ट वाज इन्वॉल्व एंड उन्होंने इसको एक्सेप्ट किया। और हमारी ये खुशकिस्मती है कि ये हमारे साथ हैं। और मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह ये प्रोजेक्ट ये करेंगे, इंशाल्लाह आप लोग इंशाल्लाह TV पे ज़रूर देखेंगे और एंजॉय करेंगे। और दूसरा बात यह है दोस्तों, मैं एक पाकिस्तान के अंदर द वॉरियर्स ऑफ मौला एक फिल्म बनाने जा रहा हूँ, जिसके राइटर जो है वो नासिर अदीब साहब हैं। दोस्तों, ये इस फिल्म का नाम मैंने द वॉरियर्स ऑफ मौला, ये अल्लाह की देन है जो मेरे ज़हन के अंदर इसका कॉन्सेप्ट बना। और ये इसको मैंने रात की तरीक़ों में इसके मोती मैंने परोए हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं जब ये फिल्म की स्टोरी जब मैंने इसको बांध लिया, इसका नाम मैंने सोच लिया, इसके मकालमे मैंने खुद लिए हैं। और मैंने तकरीबन 60 से 70 सीन्स के मकालमे मैंने खुद लिखे हुए हैं इस फिल्म के अंदर। और उसके साथ साथ ये जब मैं फिल्म लेके नासिर अदीब साहब के पास पहुंचा, तो मेरी उनके साथ जब सिटिंग हुई, उस सिटिंग के अंदर जब मैंने इनसे अपनी फिल्म की बात की और मैंने अपनी फिल्म उनके आगे रखी और मैंने अपनी स्टोरी उनके साथ शेयर की, सो उसके बाद जब मैंने उनके साथ 2-3 मकालमे उनके साथ शेयर किए, तो उन्होंने मेरी तरफ देखा और मुझे ये कहा कि भट्ट साहब ये एक शाहकार बनेगा, इट्स अ ग्रेट मूवी। और इंशाल्लाह ये द लेजेंड ऑफ मौला जट के
لیول کی فلم ہے اور انشاءاللہ آپ اس سے بڑی فلم بنائیں گے. تو میری بڑی خوش قسمتی ہے کہ ناصر ادیب صاحب سے مجھے یہ جو انہوں نے اس فلم کے لحاظ سے میرے ساتھ بات کی, and that was a great honor for me. So الحمدللہ اور انشاءاللہ آپ میرے اپ کمنگ پروجیکٹ انشاءاللہ دیکھیں گے, اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ پاکستان کے اندر جیسے دی لیجنڈ مولا جٹ نے ایک ٹرینڈ سیٹل فلم ایک بنی ہے اور پاکستان کی بلندیوں اور پوری دنیا کے اندر اس نے اپنا ڈنکا بجایا ہے. یہ ایک فلم انشاءاللہ اس سے بڑی فلم بنے گی, اور انشاءاللہ آپ اس فلم سے آپ کو دیکھیں گے اس کے اندر بہت سارے کلچر میں نے اس کے اندر انوالو کیے ہوئے ہیں. اٹس اے پیریڈ مووی اینڈ انشاءاللہ یو ول لو اٹ, اینڈ تھینک یو سو مچ. الحمدللہ میرے لیے سب سے خوشی کی بات یہ ہے کہ میرے اپنی کمیونٹی کے لوگ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں, میرے وہ دوست بیٹھے ہوئے ہیں جن کے ساتھ میں نے ایک ٹائم پہ ٹائم گزارا ہے, میں نے ان کے ساتھ سٹنگز کی ہیں, اور میرے بہت سارے دوستوں نے مجھے یہ ایڈوائز دی کہ آپ کسی جگہ پہ پی سی پہ پرل پہ, میں نے کہا وہ چیزیں ہوتی رہیں گی, جگہ چھوٹی بڑی نہیں ہوتی, انسان کی سوچ چھوٹی اور بڑی ہوتی, یہ ہمیشہ یاد رکھیں. تو ہمیشہ میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ انڈر دا امبریلا آف اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ اسٹے بلیس, خوش رہیں, خرم رہیں اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیں, اور یہی زندگی ہے. زندگی بڑی خوشگوار چیز ہے. کمیونٹی نے میڈم سنگیتا کی آمد پر مسرت کا اظہار کیا. بیگم نوازش علی کے نام سے شہرت حاصل کرنے والے علی سلیم میزبانی کے لیے خصوصی طور پر واشنگٹن سے تشریف لائے اور اپنی فنکارانہ صلاحیتوں سے حاضرین کو کہکے لگانے پر مجبور کر دیا. نظامت بھی کی. شارٹ انٹرویوز کے ساتھ ساتھ چٹکلے اور مزاحیہ جملے محفل کو کشتے زعفران بنا گئے. مہمان خصوصی سنگیتا جی یقیناً کسی تعارف کی محتاج نہیں. ان کا نام ان کی پہچان ہے, اور ان کا نام صرف ان کی پہچان نہیں بلکہ پورے پاکستان کی پہچان ہے. پاکستان کی فلم انڈسٹری کی پہچان ہے, پاکستان کے کلچر کی پہچان ہے, اور پاکستان کے ایک ایسے دور کی پہچان ہے جس پاکستان کے بارے میں ہم جب سوچتے ہیں تو ہم لوگوں کو فخر محسوس ہوتا ہے. مشکل کسی کے اوپر کسی وقت بھی آ سکتی ہے, اور سنگیتا جی ایک ایسی انسان ہے جو بغیر کسی غرض کے, اور سنگیتا کا ایک بہت بڑا مقام ہے, بہت بڑا نام ہے, that she has actually come to my rescue. And it's not just about me, she has gone to other people's rescue. کہ آرٹسٹ کمیونٹی ہے, اگر کسی آرٹسٹ کو انہوں نے تکلیف میں دیکھا ہے تو یہ گئی ہیں بذات خود, فزیکلی وہاں پہ گئی ہیں, اور انہوں نے پوری کوشش کی ہے کہ ان سے جو ہو سکے وہ اس کے لیے کریں. میں جہاں آتی ہوں وہاں چھا جاتی ہوں. اگر میرا بس چلے تو میں کسی کو بولنے کا موقع نہ دوں, اور میں چاہتی ہوں کہ بس میں لگی رہوں, بولتی رہوں, اور آپ لوگ مجھے سنتے. Shah ji has put in a strong word for you, saying that you are very talented and that you must share your thoughts, and if you want to impress Sangeeta, you never know, she might just cast you as the hero in the next film. very good dancer too. اگر آپ چانس دیں گے تو ضرور. نہیں, چانس میں نہیں, چانس انہوں نے دینا ہے جو سامنے بیٹھے. مہمانوں نے خوب داد دی. سلمان بٹ نے میڈم سنگیتا کو خوش آمدید کہا اور حاضرین کا بڑی تعداد میں آمد پر شکریہ ادا کیا. لوگ ہیں جو ہر کمیونٹی کے ہر کام کے اندر ایفرٹ کرتے ہیں, وہ ادھر موجود ہیں. میڈم تھینک یو سو مچ فار یور بین ہیئر, اینڈ آئی ریئلی فرام مائی کمیونٹی I really thanks you again and again and again. تقریب کے منتظم اداکار بابر بٹ تھے. انہوں نے میڈم سنگیتا کے ساتھ دوران اداکاری اپنے تجربات شیئر کیے اور انہیں پروڈیوسر فرینڈلی قرار دیا. میڈم کا جو پروڈیوسر ہوتا ہے نا, وہ ہمیشہ اس پروڈیوسر کو وہ زندہ رکھتی ہے. انہوں نے کبھی ان کا پیسہ ضائع نہیں ہونے دیا. سب سے زیادہ پنجابی فلمیں اور اردو بھی جو بنائی ہے نا وہ پاکستان میں, وہ میڈم جی نے بنائی ہے, میڈم سنگیتا جی نے بنائی ہے. 80 فلمیں بنائی ہیں. تو یہ بچوں کی طرح آرٹسٹ سے پیار کرتی ہیں, اور میں نے آج تک میں جس فلم میں بھی کام کرتا ہوں, چاہے کوئی بھی ڈائریکٹر ہے, میں اپنا کریکٹر ضرور سنتا ہوں تو پھر میں کام کرتا ہوں. میڈم ایک واحد ہیں, اونلی ون, جن سے میں نے کبھی کریکٹر نہیں سنا تو وہ مجھے یہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک آپ کے لیے کردار رکھا ہے, آپ نے آ جانا اور کرنا. نہ میرے ان کے ساتھ پیسے ڈیسائیڈ ہوتے ہیں, نہ میں کام کا پوچھتا ہوں. مجھے پتا ہوتا ہے کہ میڈم نے مجھے بلایا تو مجھے کسی اچھے کام کے لیے بلایا. تو میڈم کے ساتھ جتنی فلمیں ہیں, تقریباً 40 فلمیں ہوگی میڈم کے ساتھ بھی, وہ ساری کی ساری ہٹ ہے. سوچا جیسلی پہ اللہ
ਬਿੱਲੋ ਨਾਲ ਮੁੰਡਾ ਕੌਣ ਸੀ, ਉਹਦੀ ਅੱਖ 'ਚ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਦੀ ਨਵੀਂ ਤਸਵੀਰ ਵੇਖੀਏ। ਲਾਲਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ, ਪਿੰਡ ਦੇ ਨਾਕੇ ਤੇ ਬਖਸ਼ੂਰੀ ਮੌਤ ਬਣ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਖਿਲਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਮੈਨੂੰ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਦੋਵਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ, ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ। ਲਾਲਾ ਲਾਜੋ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਝੂਠੇ ਸੁਪਨੇ ਵੇਖਦੀਏ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇ ਅੱਖਾਂ ਸਾੜ ਲਵੇ ਪਰ ਕਿਸੇ ਕਮੀ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਨਾ ਵੇखे, ना देखे। थैंक यू वेरी मच। अब सब लोग जो जैसे कि हमारे मुश्ताक अहमद कंबोज साहब हैं, रूहानी एक शख्सियत हैं, कम्युनिटी एक्टिविस्ट हैं, और ये जो वॉरियर ऑफ मौला, ये भी एक नाम है, रूहानी नाम है आपके सामने। तो सरवर चौधरी साहब हमारे दोस्त फार्मासिस्ट और कम्युनिटी की जानी पहचानी शख्सियत, जनाब बाबर भट्ट साहब मारूफ जो हैं, ये एक्टर और प्रोड्यूसर, इन्होंने 600 फिल्मों में काम किया है। ये विलन जो है बड़े चूड़ियाँ के और सारे जनाब, इन्होंने ज़बरदस्त करैक्टर। और मैडम संगीता को आप लोग, हम तो बचपन से ज़ाहिर है कि इन्होंने भी बचपन से पहले ही काम शुरू कर दिया, 13 साल की उम्र में हीरोइन आ गई, बचपन से ज़ाहिर है पहले ही। तो इनकी तकरीबन 80 फिल्म हैं जिनको इन्होंने डायरेक्ट किया है। तो ये भी एक पता नहीं गिन्स बुक में कैसे नहीं नाम आया, मुझे ये नहीं पता। और अतिया शहनाज साहिबा, इनकी भी बड़ी कम्युनिटी के लिए खिदमत। सलमान भट्ट साहब ने भी आपको तारफ, और अजीम मियाँ साहब हमारे सीनियर जर्नलिस्ट, उनको भी हम दिल की गहराइयों से वेलकम करते हैं। और इनका अपना एक फैमिली जो उनके साथ, मैडम संगीता के साथ और इनकी फैमिली के साथ जो ताल्लुक, ये सहाफ़ी अजीम मियाँ ने भी संगीता ख़ानदान से अपनी वाबस्तगी पर ख्यालात का इजहार किया और उन्हें एक मेहनती फनकारा करार दिया। तो ये लोग जब यहाँ पहली दफ़ा आए हैं अपना न्यूयॉर्क, तो उसके बाद में मुझे इनके साथ मिलने का, बैठने का, रहने का, और उसमें एक बात मैं ये कहूँ कि भाई संगीता यहाँ से 40 मील दूर थी, खुद ही बस पे आना और जाना। इसने मुझे कोई वो नखरे जो फिल्मी हीरोइनों के हैं कतन नहीं दिखाए। इनकी वालिदा इनके साथ थी, इनके भाई अली थे जिनका बेटा अपना उनके मरहूम का। तो ये सारी फैमिली के साथ, और फिर जब मैं पाकिस्तान गया तो इस फैमिली ने जो इज्जत दी, वो एक बात। दूसरी ये कि संगीता बतौर इंसान के वाकई बहुत भोली है। लोग समझते हैं कि हीरोइनें जो हैं बड़ी चालाक होती हैं। संगीता को जो है, इसकी छोटी बहन को मैंने ज़हीन पाया और इसको बहुत ही सिंपल पाया, और इस सिंपल में फिर ये मतलब है कि बहुत सारे फिर चीज़ों से गुजरती भी गई। तो मैं बतौर इंसान के ये कहना चाहता हूँ कि संगीता वाकई फिल्म इंडस्ट्री के अलावा एक अच्छे इंसान, खूबसूरत इंसान, दर्द दिल रखने वाली इंसान जो है, उस लिहाज से मैंने इसकी फैमिली में पाया। इनकी वालिदा को, इनके भाई को, इनकी छोटी बहन को, सबसे मेरा एक राब्ता रहा है। 25 साल से भी ज़्यादा का राब्ता है ये मैं आपको बता दूं। मुट्ठी भर चावल अब लोगों को याद भी नहीं है, लेकिन मैं ये कहूँगा कि अगर वाकई संगीता की यहाँ मौजूदगी है तो कहीं से वो मुट्ठी भर चावल जो इनकी फिल्म थी वो लेकर आप देखें। गाड़ी एक है तो मुझे इनके साथ जाना पड़ा है तो आप खुद ही बता दें। नहीं थोड़ा नहीं, बस जी ये भट्ट साहब का प्यार है, दोवें भट्ट, ਇਹ ਵੀ भट्ट ਤੇ ਉਹ ਵੀ भट्ट, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਹੈਂਡਲ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਹੈਂਡਲ ਕੀਤਾ ਅਸੀਂ ਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਨਾਈਟ, I had great time and thank you so much guys। ਬਾਕੀ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਤਾਂ ਚੱਲਦਾ ਰਹਿता है, ਘਰ ਵੀ ਤੇ ਬਾਹਰ ਵੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ। ਅੱਛਾ ਟਿਕਟ ਸਾਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਦੀ ਕਿਉਂ ਦਿੱਤੀ ਸੀ? ਸਾਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਈ। मुमताज़ कारोबारी व सियासी शख्सियत अब्दुल रऊफ बल्ली ने तिलावत कलाम पाक से प्रोग्राम का आगाज़ किया और सलमान भट्ट के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। मारूफ रूहानी शख्सियत मुश्ताक अहमद कंबो ने वॉरियर ऑफ मौला को दियारे गैर में कम्युनिटी की नौजवान नस्ल के लिए रहनुमाई का निशान करार दिया। तो जस्ट नो, जो मेरे बेटे ने सलमान भट्ट ने माशाल्लाह आपको एंगेज किया, आपके साथ इन्होंने जो एग्रीमेंट्स किए हैं, सबसे खूबसूरत बात उसमें देखने वाली ये आई है कि उसके अंदर जो वॉरियर ऑफ मौला है ना, इसके ऊपर तकरीबन मैं पहले इसको बता चुका था कि ये मेरा भी एक माइंड है कि वॉरियर ऑफ मौला, व्हाट्स द मीनिंग ऑफ दिस नेम, और ये कहाँ जाके स्टक होता है और कहाँ से आगाज होता है और कैसा है।
تو میں بھی یہی چاہوں گا بینگ اے مسلمان بینگ اے پاکستانی کہ ان چیزوں کی فلم انڈسٹری کے اندر بہت زیادہ ضرورت ہے. کیوں کہ پچھلے ادوار کے اندر دیکھا گیا کہ فلم انڈسٹری کو جتنے نقصان پہنچے وہ چاہے کوئی بھی مافیا تھا جس کی بدولت فلم انڈسٹری کافی حد تک جو نا وہ پاکستان کے اندر گر چکی. دوسری بات یہ ہے کہ جیسے ہمارے پاس ٹیلنٹڈ پرسن ہیں جیسے آپ ہیں, آپ کے آگے شاگرد ہیں, تو میں ایک ریکویسٹ کروں گا کہ جہاں ہم دنیاوی معاملات کو چھیڑتے ہیں یا دنیاوی باتیں کرتے ہیں وہاں پہ ایک ایشو ضرور اس کے اندر ایڈ کیا کریں ایز اے مصنف, کہ جہاں دین الاسلام کے متعلق جیسے یہ واریر آف مولا کی بات آ رہی ہے تو اس کا جو ایک جو فریم آؤٹ ہونا ہے نا اس کے اندر تمام تر جو چیزیں ہیں نا اگر ان کو فریم کی جائے تو وہ اسلامک ہے. تو ایسی چیز جو ہے ہمیں سوسائٹیز کے اندر جو ہے نا دینی چاہیے جس سے کم از کم ہمارے آنے والی جو نوجوان نسلیں ہیں وہ بیٹیاں ہیں یا وہ بیٹے ہیں کم از کم وہ ان چیزوں کے ساتھ ساتھ اپنے مذہب کو بھی سمجھتے رہیں. کمیونٹی کی ممتاز سیاسی شخصیت فارماسسٹ سرور چودھری نے سلمان بٹ کی کاوش کو سراہا اور اپنے ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا. بڑی ان کی کاوش ہے اور بابر بٹ صاحب نے کتنے اچھے ڈائلاگ بولے ہیں اور ہمیں انجوائے کروایا ہے. اس طرح کی جیسے میں نے پھر وہی فکرہ ریپیٹ کر رہا ہوں, بزی لائف میں یہ لوگوں کو ہنسانا اور ان کو خوش رکھنا یہ صحت کے لیے بہت بڑی ایک بڑی کاوش ہے. جیسے میں فارماسسٹ ہوں اسی لحاظ سے میں بات کر رہا ہوں. یہاں کے بہت سارے لوگ ہاسپٹل میں جاتے ہیں تو لیکن گورنمنٹ نے سوچا کہ ان کو وہاں خرچہ بہت آتا ہے تو گورنمنٹ نے سوچا کہ ان کو ہم کم کیسے کر سکتے ہیں. تو انہوں نے پھر ڈے کیئر سینئر سٹیزن کے لیے پھر انہوں نے وہاں اور بہت ساری چیزیں کہ جب لوگ اکٹھے ہوتے ہیں سینئر سٹیزن تو وہ آپس میں گپ شپ لگاتے ہیں, وہ ٹی وی دیکھتے ہیں, وہ کھانا وہاں کھاتے ہیں تو وہ ہاسپٹل کی وزٹ کم ہو جاتی ہے. تو یہ اس طرح کے آپ لوگ تو ایک بہت امپورٹنٹ لوگ ہیں ہمارے معاشرے کا. اس میں اسلامی ٹچ کے لحاظ سے بات ہو رہی ہے وہ اپنی طرف ہے, انٹرٹینمنٹ انڈسٹری فلم انڈسٹری کا ایک اپنا پہلو ہے. تو میرا خیال ان دونوں چیزوں کو علیحدہ ہی رہنے دیا جائے. بہرحال ہر ایک کی رائے اپنی اپنی ہے اور دنیا میں تو انسان اکثر دنیاوی کام ہی زیادہ کرتا ہے اور اگلے جہان کرائیٹیریا کا ہمیں کوئی اندازہ نہیں ہے کہ وہاں کرائیٹیریا کون سا ہوگا انسانی جنت میں جانے کا یا دوزخ میں جانے کا. تو میرے نزدیک حقوق العباد سب سے جی کل رات ہم گھر میں باتیں کریں تو میری بیٹی مجھ سے پوچھ رہی تھی کہ ہو از میڈم سنگیتا یو ٹاکنگ اے لاٹ. تو ہم پیچھے گئے, ہم نے یوٹیوب میں آپ کی فلمز لگائیں اور دیکھی اور ماشاءاللہ سے you are not an artist, you are a foundation, you are an institution for others who wants to come on this field. So really appreciate your work and the behalf of all women community, we really appreciate your all work, your legacy of work and inshallah our cooperate and support with you. اور دوسرا کمبو صاحب کی بات کو ضرور آگے بڑھاؤں گی کہ فلم یا ڈراما اٹس اے ریئلی پارٹ آف سورس لائک دا کمیونٹیز واچ اینڈ دے لرن سم تھنگ فرام دیٹ. سو یو شوڈ بی like you have to include like something like the religious or the woman things in your film or the dramas, you know, like the woman can learn or youth can learn also. تو ایک اسٹوری جہاں آپ شامل کرتے ہیں وہاں بہت ساری اسٹوریز جیسے یہاں پر جو آتے ہیں امیگرینٹ کسی بھی ملک میں آتے ہیں پاکستان سے کام کرنے کے لیے, ان میں خواتین کی جو اسٹرگل جو محنت ہوتی ہے میں چاہتی ہوں کہ اس پہ بھی ضرور کام ہو اور اس طرح کی کوئی ایسی فلم یا ڈرامہ بنایا جائے جس سے باقی خواتین کو موٹیویشن ہو اور وہ سیکھیں. میڈم سنگیتا نے سلمان بٹ اور بابر بٹ کا مدعو کرنے پر شکریہ ادا کرتے ہوئے کمیونٹی کے پیار و محبت کو بے مثل قرار دیا. سنگیتا نے وومن مسلم لیزان 2 میئر ایرک ایڈمز, عطیہ شہناز اور پاسو ٹیم کو شاندار استقبال پر خراج تحسین پیش کیا. استقبالیہ تقریب میں مقامی اور قومی میڈیا کے صحافیوں کی بھرپور شرکت کو خصوصی طور پر نوٹ کیا گیا. بزنس لیڈیز انیلا رشید, رحیلہ اسلم, ڈاکٹر سلمہ,
कैप्टन रुबीना के अलावा क्रिश्चियन एसोसिएशन के नुमाइंदों विलियम शहजाद, जेम्स सिप्रिन भी मौजूद थे। कामरान मल्क, सदर पीपल्स पार्टी जमशेद गुज्जर, जफर चट्टा, वजेश प्रताप, उस्मान भट्ट, राजा जमीर, मिर्जा शेर बेग, मिर्जा शबीर बेग, चौधरी अरशद, मौजम शाह, मिर्जा अदनान बेग, शाहिद मिर्जा, जिशान भाई, जफीर अहमद, अब्दुल हमीद, मुनव्वर गोंदल, बाबर भट्ट, नासिर भट्ट, कैसर खान, अरशद अता, मास्टर नियाज, लियाकत अली, अब्दुल्ला साहब, माजिद हुसैन, जैन भट्ट, हमजा यूसुफ, जुल्करनैन भाई और मारूफ टिक टाकर नबील व अदील भाई, शकील भट्ट और तारक भट्ट के अलावा कम्युनिटी ने बड़ी तादाद में शिरकत की। पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी की मारूफ सियासी समाजी शख्सियत सफदर हुमायूं कुरैशी की गैर हाजिरी को सब ने शिद्दत से महसूस किया। सफदर हुमायूं कुरैशी वो वाहिद पॉलिटिकल एजेंट हैं जो पीपल्स पार्टी की तरफ से अमेरिका में रजिस्टर्ड हैं। जाहिद शहबाज, पाक वतन टीवी, न्यूयॉर्क। एक दफ़ा मैं आई और चली गई, कभी राब्ता नहीं किया। मैं अपने भाई के पास ही आती थी लॉन्ग आइलैंड। तो 3 साल के बाद अब मैं आई हूँ। मेरे ब्रदर रज़ा अली रिजवी कैंसर उनको हुआ, वो फौत हो गए। तो अब मैं यहाँ आई थी उनकी कब्र पे जाने के लिए। उनका बेटा बड़ा मोहम्मद बैठा हुआ है यहाँ पर। बहरहाल सब नहीं जाना है, आज वो है, कल मैं हूँ, फिर परसों कोई और है, सब नहीं जाना है। तो आप लोगों के साथ मिलके मुझे बड़ी खुशी हुई और बड़ा तारुफ हुआ सबसे। और सलमान भट्ट साहब की मैं तारीफ़ करूँगी कि उन्होंने इतना बड़ा मौका दिया कि मैं आप लोगों से मिली हूँ। और इंशाल्लाह जब भी आया करूँगी इस तरह एक महफिल सजा करेगी और हम लोग बैठेंगे, आपस में बैठेंगे। 100 बातें होती हैं, घर की, आपस की, ज़माने की, एक टाइम पास हो जाता है। नौकरियां कोई करती हैं या कोई करते हैं, थक जाते हैं इंसान। तो फ्रेश होने के लिए एक आपस में एक ग्रुप होना चाहिए जो बैठे बातें करें। बहरहाल इन्होंने मुझे साइन किया है उमराव जान अदा के लिए। वो उसकी फिल्म भी है, वो ड्रामा भी है और इंशाल्लाह कोशिश करूँगी आपकी उम्मीदों पे पूरा उतरूँ। अभी मैं एक ड्रामा मैंने बनाया 2 बूंद पानी। उसका मकसद है घर में जो पानी ख़त्म हो जाता है उस पर, मतलब ड्रामा आप लोग देखते हैं सिवाय वो लव सीन और इसके कुछ भी नहीं होता। इसमें ही दिखाया कि पानी जब नहीं होता तो लोगों पे क्या गुजरती है। माशाल्लाह वो TV 1 पे चल रहा है। और उसके बाद एक बुल्ले शाह है, इसमें खुदा की मोहब्बत, खुदा से क्या वो बुल्ले शाह ने मोहब्बत की कि दुनिया ठुकरा दी उसने। मैं ये समझती हूँ कि इस ड्रामा को जब ये रिलीज़ होगा तो काफ़ी लोग नमाज़ें पढ़ना शुरू करेंगे, खुदा से लौ लगाएंगे। ऐसा एक ड्रामा ज़रूर होना चाहिए। आजकल जितने भी चैनल्स हैं उसमें सिवाय एक मोहब्बत और नफ़रत और दुश्मनी यही चल रहा है। तो मेरा ये ड्रामा 2 बूंद पानी बिल्कुल डिफरेंट है। बुल्ले शाह 60% मैंने ख़त्म कर लिया, अब जाके बाकी शूटिंग करूँगी। एक बहुत बड़ा ड्रामा है। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी कि PTV पे ही लगे ताकि गांव-गांव में एक सबक मिले सबको। और अब इनका शुरू करूँगी इंशाल्लाह। नवंबर में इसकी शूटिंग स्टार्ट होगी, लेकिन उससे पहले जो कहानी है, पेपर वर्क है, ड्रेसेस हैं, बहुत सारा काम होता है। मैं ये समझती हूँ कि फिल्म बनाना जो है या ड्रामा बनाना वो आसान है, लेकिन उससे पहले जो सारी चीज़ें, क्योंकि मैंने 2 बूंद पानी राजस्थानी बैकग्राउंड था, ढूंढ ढूंढ के वो ज्वेलरी लेकर आई जो पुरानी थी और ड्रेसेस बनवाए उनके। तो इस तरह बुल्ले शाह का भी ये 400 साल पुरानी तहजीब है। तो उस हिसाब से नुमान एजाज है, उसका बेटा है, एक हमारे बहुत पुराने हीरो शाही साहब, उन्होंने पीर इनायत शाह का रोल किया है। क्या कमाल एक्टिंग की उन्होंने, और बेटे ने बहुत अच्छा बुल्ले शाह का रोल किया। अब नुमान की बारी है, तो देखिए क्या होता है। ज़ाहिर है नुमान बहुत अच्छा आर्टिस्ट है और लड़कियां भी हैं इसमें, लेकिन बुल्ले ने तो आंख उठा के नहीं देखा किसी औरत की तरफ। वाहिद ये मर्द था जिसने नहीं देखा, माशाल्लाह। तो भट्ट साहब के साथ जितने दोस्त हैं मैं उनको वेलकम करती हूँ और ये उम्मीद करती हूँ कि बिल्कुल उनको कभी ये सोचिएगा भी नहीं कि आपका कोई पैसा ज़ाया होगा या ये होगा। मैंने जितने प्रोड्यूसरों की फिल्में बनाई हैं उनको हमेशा फ़ायदा हुआ है, उनकी फिल्में हिट हुई हैं। बजट में फिल्म बनाती हूँ, बजट में ड्रामा बनाती हूँ, कभी मैंने ओवर नहीं किया।
چیزوں کی ہوتی ہے ضرورت، لیکن اتنا کرو جتنا آپ نے اگر 1 روپے کی چیز بنائی ہے تو کم از کم 1.5 روپے کی تو بکے، کچھ فائدہ تو ہو نا. تو میں نے سلمان سے آج بڑی بیٹھ کے، میرا بیٹا بھی ہے، بھائی بھی ہے، اس سے میں نے کافی ڈسکس کی، میں نے اس کو سمجھایا اس طرح، تو اس کو سمجھ آئی کہ ہاں صحیح ہے. اور بابر تو میرے گھر جیسا ہے، اس نے میرے ساتھ اتنا کام کیا، پھر بھاگ گیا یہاں سے اور امریکہ گیا. اب جب بھی آتا ہے، میں لاہور نہیں ہوتی، میں کراچی شفٹ ہو گئی ہوں. اور ایک خاتون ہے، یہ بڑے شکوے ہیں، ان کو میں نے اپنی فلم میں لیا اور یہ غائب ہو گئی، میں فون ہی کرتی رہی اور یہ نہیں آئے. اچھا لیکن میں پوچھنے والی تھی کہ راؤ جان کی کاسٹنگ ہو گئی ہے کیا؟ نہیں، ابھی کرنی ہے. بسم اللہ جان کا کیریکٹر میں کرنا چاہتی تھی. پاکستان آنا پڑے گا. نہیں تو یہاں شوٹ کر لیں گے نا. تو آپ لوگوں کا بہت شکریہ، بڑی خوشی ہوئی آپ لوگوں سے مل کے. میں بس آتی تھی، لانگ آئلینڈ جاتی تھی، وہاں رہتی تھی اور نکل کے آ جاتی تھی. ٹائم اسکوائر آئی، 1 دن 2 دن پھری اور پھر چلی. تو انشاءاللہ میں آتی رہوں گی. یہاں پر اب کوئی بھی نہیں رہتا میرا. پہلے بھائی تھا تو سب سے پہلے بھائی کے پاس آتی تھی، پھر میری ایک بیٹی سیاٹل میں، اس کے پاس جاتی تھی. اب میری دوسری بیٹی بھی ہے، یہاں ڈیلس میں ہے، اور اس کے ماشاءاللہ 5 بچے ہیں، وہ لوگ بھی کام کر رہے ہیں. تو اب میں اس کو بھی ملنے آتی ہوں اور ادھر بھی آتی ہوں. یہاں صرف اپنے بھائی کی قبر پہ گئی تھی میں بس. تھینک یو سو مچ، اور انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی. یہ لے